अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ उर्दू का एक और खास प्रोग्राम। आज हम एक ऐसे सवाल पर बात करेंगे जो थोड़ा अलग है। एक व्हाट इफ सिनेरियो। अगर जनरल कासिम सुलेमानी जिंदा होते तो आज मशरिक वुस्ता या शायद पूरी दुनिया कैसी दिखती? इससे पहले कि हम इस गहरी सोच में उतरें, एक चीज़ वाजे करना ज़रूरी है। देखिए, ये जो सारी बातचीत है ना, ये सिर्फ एक ख्याल है, एक फ़र्ज़ी सूरत हाल। हमारा मकसद ना तो किसी की तरफदारी करना है, ना किसी की मुखालफत। बस अलग अलग पहलुओं को समझने की कोशिश है। एजुकेशनल पर्पस के लिए समझ लें। बिल्कुल ठीक। तो शुरू करते हैं बुनियादी बात से। ये कासिम सुलेमानी थे कौन? बहुत नाम सुना था इनका। हाँ, नाम तो बहुत था। वो ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स यानी IRGC, उसकी एक ख़ास ब्रांच है कुद्स फोर्स, उसके वो कमांडर थे। आसान लफ्ज़ों में कहें तो ईरान की जो फौजी और सियासी स्ट्रैटेजी ईरान से बाहर थी ना, उसको ज़मीन पर उतारने वाले वो सबसे अहम आदमी थे। मतलब ईरान की फॉरेन पॉलिसी के एनफोर्सर किस्म के। हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लें। एक ऐसा नाम जो मतलब ईरान के एक छोटे से गांव करमान से निकला और फिर आलमी सतह पर बड़ी ताकतों के लिए एक चैलेंज बन गया। बिल्कुल, एक आम तामीराती कारकुन से कुद्स फोर्स के सरबराह तक का सफर, और फिर पूरे खित्ते में जिसे कहते हैं मुजाहमत का मेमार बनना। वाकई एक गैर मामूली सफर था। हाँ, और उनका असर सिर्फ फौजी नहीं था। इराक, शाम, लेबनान, यमन, इन सब जगहों पर उनका सियासी और स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस बहुत गहरा था। वो सिर्फ जनरल नहीं थे, एक माहिर स्ट्रेटेजिस्ट थे। ईरान के इलाकाई असर की एक जीती जागती अलामत थे। एक पूरा नेटवर्क बनाया था उन्होंने ग्रुप्स का। फिर आया जनवरी 3, 2020, बागदाद में वो अमरीकी ड्रोन हमला। लेकिन हमारा सवाल है, अगर वो हमला ना होता, अगर वो आज हमारे बीच होते, तो क्या अलग होता? कई चीज़ें हो सकती थी। एक तो ये कि मगरबी एशिया में, जैसे मिडल ईस्ट कहते हैं, वहाँ ईरान का असर शायद और ज़्यादा वाज़े होता। जैसे हिजबुल्लाह है लेबनान में, या हूथी हैं यमन में, या इराक में कुछ मिलिशियाज। हो सकता है ये ग्रुप्स और ज़्यादा एक्टिव होते। सुलेमानी की खासियत थी कि वो ज़मीन पर इनको ऑर्गेनाइज करते थे, उन्हें तेहरान से जोड़ते थे। तो अमेरिका और इजराइल के लिए हाँ, चैलेंजेस शायद और बढ़ जाते। और जो आजकल इजराइल पैलेस्टाइन का मसला इतना गर्म है, खासकर गाजा, उस पर क्या असर पड़ सकता था? ये एक अहम सवाल है। मुमकिन है कि ईरान का जो एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस है, मतलब वो ग्रुप जिसमें हिजबुल्लाह, हूथी, शाम और इराक के ग्रुप्स हैं, जिन्हें ऑर्गेनाइज करने में सुलेमानी का बड़ा हाथ था, वो और मजबूत फील करता। हो सकता है फ़िलिस्तीनी तंजीमों को, खासकर गाज़ा में, उनकी मौजूदगी में ज़्यादा सपोर्ट मिलती, ज़्यादा रिसोर्सेज मिलते। डायरेक्ट लिंक था ना उनका। सुलेमानी का उरूज वो ईरान इराक जंग के दौरान शुरू हुआ। और दिलचस्प बात यह है, जैसा आपने कहा, उनके पास कोई बाकायदा फौजी तरबियत नहीं थी। अच्छा, तो मैदान जंग ही उनकी एकेडमी थी? बिल्कुल, वहीं से उन्होंने सीखा। उनकी बहादुरी, जंगी हिकमत अमली और ज़ाहिर वफादारी ने उन्हें जल्द ही इस्लामी इनकलाब का एक मोतबर सिपाही बना दिया। और फिर 1998 में वो कुद्स फोर्स के चीफ बने। ये तो ईरान की एक खास यूनिट है ना, जिसका काम मुल्क से बाहर ईरान के असर व रसूख को देखना है। जी हाँ, हिफाजत करना और बढ़ाना दोनों। कुद्स फोर्स सिर्फ एक फौजी यूनिट नहीं थी, ये एक तरह का खुफिया नेटवर्क था। सिफारतकारी, इंटेलिजेंस और नजरिया, इन सब का मुरक्कब। और वो भी ऐसे वक्त में जब खित्ते में काफी कुछ चल रहा था। अमेरिका इराक में, इसराइल लिबनान में, बिल्कुल, सऊदी अरब यमन में। और इन सब के बीच सुलेमानी और कुद्स फोर्स बहुत खामोशी से अपनी चालें चल रहे थे। इसी दौरान उनका वो मशहूर फॉरवर्ड डिफेंस नजरिया सामने आया। हाँ, फॉरवर्ड डिफेंस मतलब ये कि जंग को अपने मुल्क की सरहदों तक आने ही ना दो, दुश्मन को उससे पहले किसी और की सरजमीन पर रोक दो। और इस नजरिए को अमली जामा पहनाने का तरीका था प्रॉक्सी ग्रुप्स का नेटवर्क बनाना। बिल्कुल, यही उनका अहम हथियार का। जैसे लुबनान में हिजबुल्लाह, इराक में हश्द शाबी, यमन में हूथी, शाम में फातिमियून और ज़ैनबियून ब्रिगेड्स। अच्छा, इनमें तो कई ममालिक के लोग शामिल थे, अफगान, पाकिस्तानी, इराकी शिया जंगजू। जी हाँ, ये सब जोग्राफियाई तौर पर अलग थे, लेकिन एक नज़रिए, एक तरबियत और एक कमांड से जुड़े हुए थे।
सुलेमानी ने निचोड़ा था। तो ये नेटवर्क इतना मौसर या कह लें खतरनाक क्यों समझा जाता था? देखिए, इसकी बड़ी वजह ये थी कि ये नेटवर्क नजर नहीं आता था। ये रिवायती फौज की तरह नहीं था और ये नजरिए पर चलता था। यानी वो टैंकों से नहीं, जज्बात से फ्रंट बनाते थे, जैसा कि कहा जाता है। बिल्कुल सही। और इसकी सबसे वाज़ेह मिसाल हमें शाम में नजर आई। शाम का मैदान जंग, वहाँ तो सूरत हाल बहुत खराब थी एक वक्त में। जी, बेशतर मगरबी ममालिक ये समझ रहे थे कि बशार अल असद हुकूमत बस अब ख़त्म होने वाली है। लेकिन सुलेमानी ने वहाँ सुलेमानी ने हिजबुल्ला, इराकी मिलिशिया और दूसरे ईरान के हिमायत याफ्ता जंगजुओं को मुनज़्ज़म किया और उन्होंने मिलके, आप कह सकते हैं, शाम की हुकूमत को बचा लिया। ज़राए ये भी बताते हैं कि वो खुद दिमश्क में, मतलब ऐन मैदान जंग के करीब, मिसाइलों और हमलों के बीच मौजूद होते थे, हिकमत अमली बनाने के लिए। जी हाँ, उनकी ज़ाती मौजूदगी एक बहुत बड़ा फैक्टर था। वो सिर्फ दफ्तर में बैठकर कमांड करने वाले जनरल नहीं थे। तो क्या यही चीज़ उन्हें रिवायती फौजों से ज़्यादा खतरनाक बनाती थी कि वो सिर्फ एक कमांडर नहीं, एक नजरिया थे? बिल्कुल, वो यूनिफॉर्म में ताकत का मजहर तो थे, लेकिन इससे बढ़कर वो एक जिंदा नजरिया थे। और यही चीज़ CIA और मोसाद जैसी एजेंसियों के लिए एक डरावना ख्वाब था। वो क्यों? क्योंकि इनका नेटवर्क गैर मरकजी था, यानी डिसेंट्रलाइज्ड। कोई एक हेडक्वार्टर नहीं था जिसे आप निशाना बनाकर पूरे नेटवर्क को खत्म कर दें। अच्छा, मतलब वो खुद एक जगह होते और उनके लोग, उनके प्रॉक्सीज सरहद के दूसरी तरफ लड़ रहे होते। जी, उसे ही गैर मतनाजिब जंग या एसिमेट्रिक वॉरफेयर कहते हैं। एसिमेट्रिक वॉरफेयर? हाँ, जहाँ एक कम ताकतवर फरीक बड़ी और रिवायती फौज से लड़ने के लिए गैर रिवायती तरीके जैसे प्रॉक्सीज, गुरिल्ला हिकमत अमली, ये सब इस्तेमाल करता है। सुलेमानी इसके माहिर माने जाते थे। उनके इस मॉडल ने वाकई दुनिया की फौजी हिकमत अमली पर गहरा असर डाला है। एक और एंगल है, रूस, चीन और ईरान का जो एक ग्रुप बन रहा है, क्या वो भी मुख्तलिफ होता? हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। सुलेमानी सिर्फ मैदान के आदमी नहीं थे, उनके डिप्लोमेटिक कनेक्शंस भी काफ़ी थे। उनकी मौजूदगी में शायद ये जो 3 मुल्क हैं, रूस, चीन, ईरान, ये स्ट्रेटेजिक मुद्दों पर और ज़्यादा करीब आते, जैसे यूक्रेन का मसला है या दूसरे ग्लोबल इश्यूज। शायद वो मॉस्को और बीजिंग के साथ ईरान के रिश्तों को और गहरा करने की कोशिश करते। उनकी शख्सियत में वो बात थी। उनकी जिंदगी ईरान के लिए एक किस्म की हिफाजती ढाल थी, रिजीम चेंज के खिलाफ। बिल्कुल, ये एक बहुत ही अहम नुक्ता है इस पूरी बहस में। उनकी शख्सियत, उनका बनाया हुआ नेटवर्क, उसकी वजह से शायद किसी भी बड़ी ताकत के लिए ईरान में हुकूमत बदलने का सोचना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता। वो एक लिविंग डिटेरेंट थे, एक जिंदा रुकावट। इसकी सबसे अच्छी मिसाल शाम है। जब मगरबी मुल्क, इजराइल, खलीज के उनके साथी सब बशर अल असद को हटाने पर लगे हुए थे, तो सुलेमानी ने पहले तो रूस को कन्विंस किया, फिर ज़मीन पर मिलिशियाज को ऑर्गेनाइज किया, हिजबुल्ला को लाए और असद हुकूमत को गिरा दिए जाने से बचा लिया। वरना शाम भी लिबिया बन जाता, यही कहते ना लोग। हाँ, बिल्कुल यही बात है। तो उनकी मौजूदगी ये याद दिलाती थी कि भाई ईरान को कमज़ोर मत समझो, ईरान वो है जिसने शाम को बचाया और ईरान जो है वो शाम नहीं है। ये फर्क वाजे रहता। सही। ये इल्यूजन कि शाम के बाद ईरान की बारी है, ये बिकता ही नहीं उनके होते हुए। तो फिर सवाल उठता है, अगर वो होते तो क्या इस इलाके में जंग के खतरे बढ़ते या अमन का कोई चांस बनता? दोनों तरह की बातें सुनने में आती हैं। हाँ, ये पैराडॉक्स है उनकी शख्सियत का। एक तरफ तो उनकी एग्रेसिव स्ट्रैटेजीज थी, प्रॉक्सी वॉर पर फोकस था, अमेरिका से टेंशन थी। बिल्कुल, अमेरिका के साथ कोल्ड वॉर शायद और गर्म होती, सऊदी अरेबिया, UAE से दुश्मनी कम ना होती, प्रॉक्सी कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं यमन में, शाम में, वो शायद चलते रहते। उनका तरीका डायरेक्ट जंग से बचना था, लेकिन हाइब्रिड वॉरफेयर, मतलब प्रॉक्सीज, साइबर अटैक्स, प्रोपेगेंडा, इसमें वो माहिर थे। लेकिन क्या उनमें डिप्लोमेसी की, बातचीत की कोई गुंजाइश थी ही नहीं? नहीं, ऐसा कहना गलत होगा। उनके रिकॉर्ड में दोनों चीजें मिलती हैं। वो मैदान जंग के साथ साथ पर्दे के पीछे बात भी करते थे। शाम में रूस से कोऑर्डिनेशन करना, बगदाद में अलग अलग शिया सुन्नी ग्रुप से मिलना, यहाँ तक कि तालिबान के साथ भी बैक चैनल टॉक्स की खबरें थीं। अच्छा, ये तो काफ़ी सरप्राइजिंग है। तो सवाल ये है
کہ کیا ان کے رہتے ایران اور مغرب کے بیچ نیوکلیئر ڈیل پر کوئی الگ اپروچ ہوتی یا کوئی نئے ٹاکس شروع ہو سکتے تھے؟ اب یہ صرف اگر مگر کی باتیں ہیں۔ آج جب ہم دیکھتے ہیں مڈل ایسٹ کو، غازہ جل رہا ہے، لیبنان کی حالت خراب ہے، عراق میں سٹیبلٹی نہیں ہے، تو کیا لگتا ہے ان کے نہ ہونے سے کیا فرق پڑا ہے؟ دیکھیے، یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ کیا ہوتا اگر، لیکن کچھ اینالسٹ یہ ضرور کہتے ہیں کہ اگر سلیمانی ہوتے تو شاید ایران کی ڈیٹرنس یعنی دشمن کو روکنے کی طاقت جو وہ اپنے میسائل پروگرام اور پراکسی نیٹ ورک سے دکھاتا ہے، شاید وہ زیادہ محسوس ہوتی۔ ہو سکتا ہے اسرائیل کچھ ایکشنز لینے سے پہلے زیادہ سوچتا، اور شاید امریکی پریزیڈنٹ کے لیے چاہے وہ کوئی بھی ہو، ایران کو اگنور کرنا اتنا آسان نہ ہوتا۔ اور غازہ پر جو حملے ہوئے ان کا سکیل کیا وہ الگ ہوتا؟ شاید کچھ فرق ہوتا، حالانکہ یہ کہنا تو ناممکن ہے کہ حملے ہوتے ہی نہیں، لیکن شاید رسپانس کا ڈر زیادہ ہوتا۔ اور اگر ہم تھوڑا آگے کا سوچیں، 2025 میں اگر سلیمانی آج ایران میں ہوتے تو ان کا رول کیا ہو سکتا تھا؟ سیاست میں آتے؟ ان کی پاپولیرٹی کو دیکھتے ہوئے کچھ لوگ سوچتے ہیں وہ پریزیڈنٹ کا الیکشن لڑ سکتے تھے، یا شاید سپریم لیڈر خامنئی کے جانشین کے طور پر ان کا نام آتا، یا پھر وہ مڈل ایسٹ کے ایک نئے قسم کے اسٹرانگ مین لیڈر بن کر ابھرتے، پوٹن یا اردوغان سٹائل کے۔ لیکن یہ سب اب صرف خیالی پلاؤ ہے۔ تو کل ملا کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ قاسم سلیمانی ایک بہت ہی کمپلیکس فگر تھے۔ صرف ایک جنرل نہیں تھے، وہ مزاحمت کی ایک علامت بھی تھے، ایک شاطر اسٹریٹجسٹ بھی، اور جیو پالیٹکس کی شطرنج کے ایک بڑے کھلاڑی تھے۔ یعنی آج بھی مغربی ایشیا میں جو شیعہ مزاحمتی گروپس ہیں ان کی کارروائیوں میں سلیمانی کی سوچ نظر آتی ہے۔ ہاں، کہا جاتا ہے کہ ان کی زبان، ان کی حکمت عملی، ان میں سلیمانی کا ذکر اور ان کا نظریہ جھلکتا ہے۔ اور اس نظام کو ختم کرنا اس لیے بھی مشکل ہے کیونکہ یہ صرف ایک شخص پر منحصر نہیں تھا، یہ ایک پورا سسٹم بن چکا ہے، ایک سوچ بن چکی ہے۔ تو جنرل قاسم سلیمانی کی کہانی صرف ایک فوجی کی کہانی نہیں ہے، یہ ایک علاقے مزاحمت کے ڈھانچے کی تعمیر کی کہانی ہے۔ لوگ انہیں شیڈو کمانڈر کہتے تھے۔ ایران کے قاسم سلیمانی وہ صرف ایک فوجی جنرل نہیں تھے، بلکہ ایک طاقتور سوچ، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ لبنان سے یمن تک کئی ملکوں کی سیاست اسی کے اشاروں پر چلتی تھی۔ بالکل، اور پھر آئی وہ رات 3 جنوری 2020 کی، بغداد ایئرپورٹ کے پاس ایک امریکی ڈرون حملہ اور ان کی موت۔ اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ کیوں مشرق وسطیٰ کے اس اہم کردار کو راستے سے ہٹایا گیا اور کیسے؟ امریکہ نے تو فوراً کہہ دیا تھا کہ یہ ایک دفاعی حملہ تھا، مطلب اپنے بچاؤ میں کیا۔ لیکن کیا کہانی صرف اتنی تھی؟ ظاہر ہے پردے کے پیچھے کئی اور وجہیں تھیں، ہے نا؟ جی ہاں، بالکل۔ سب سے بڑی وجہ تو شاید علاقائی طاقت کا توازن تھی، یعنی ریجنل پاور بیلنس۔ سلیمانی کو ایران کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا آپ کہہ سکتے ہیں معمار مانا جاتا تھا، چاہے وہ شام میں بشار الاسد کی حکومت کو بچانا ہو یا عراق میں ایران نواز ملیشیاؤں کو منظم کرنا۔ ہاں، ہر جگہ ان کا نام آتا تھا۔ جی، کہا جاتا تھا کہ منصوبہ بندی انہی کی ہوتی تھی، قدس فورس کے ذریعے۔ اور اسی قدس فورس کے ذریعے انہوں نے وہ بنایا تھا جسے محور مزاحمت یا ایکسس آف ریزسٹنس کہتے ہیں۔ ایران، لبنان کا حزب اللہ، عراق کی حشد الشعبی، یمن کے ہوتی، شام، یہ پورا نیٹ ورک تو امریکہ اور خاص طور پر اسرائیل کے لیے ایک بڑا چیلنج بن گیا تھا۔ بالکل، اور دیکھیں سلیمانی کی خاص بات یہ بتائی جاتی ہے کہ وہ ان الگ الگ گروہوں کو جو بعض اوقات آپس میں بھی لڑتے تھے، کسی ایک ایرانی مقصد کے لیے جوڑنے میں کامیاب ہو جاتے تھے۔ یہ ایک خاص قابلیت تھی ان میں جو انہیں اپنے دشمنوں کی نظر میں بہت بہت زیادہ خطرناک بناتی تھی۔ امریکہ کا ایک دعویٰ یہ بھی تھا کہ سلیمانی امریکی سفارت خانوں اور فوجی آڈوں پر بہت جلد ہونے والے حملوں کی پلاننگ کر رہے تھے۔ حالانکہ یہ بات متنازع رہی ہے، مطلب اس کے ثبوت کتنے پختہ تھے یہ آج تک پوری طرح صاف نہیں ہے۔ ہاں، یہ پہلو ہمیشہ بحث میں رہا ہے، لیکن جو اثرات ہوا وہ تو بہت بہت واضح تھا۔
تو ہوا کیا تھا اصل میں اس رات؟ کیسے کیا گیا وہ حملہ؟ مطلب سوچ کر ہی ایک عجیب سا احساس ہوتا ہے۔ ہوا یہ کہ سلیمانی دمشق سے ایک فلائٹ میں بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے۔ وہاں انہیں لینے کے لیے عراقی ملیشیا کے ایک بڑے کمانڈر ابو مہدی المہندس موجود تھے۔ جیسے ہی ان کا قافلہ مطلب گاڑیاں ایئرپورٹ سے باہر نکلیں تبھی امریکہ کا ایک MQ-9 ریپر ڈرون جو غالباً انتظار میں ہی تھا، اس نے قافلے کو نشانہ بنایا، کم سے کم 4 ہیل فائر میزائل داغے۔ حملہ اتنا پریسائز تھا، اتنا شدید کہ گاڑیوں کے پرخچے اڑ گئے۔ رپورٹیں تو یہ بھی کہتی ہیں کہ دھماکہ اتنا بڑا تھا کہ شناخت کرنا بھی بہت مشکل ہو گیا۔ سلیمانی کی پہچان کہا جاتا ہے ان کے خاص انگوٹھی سے ہوئی۔ بغیر کسی وارننگ کے، کسی دوسرے ملک میں بغیر کسی قانونی کارروائی کے ایک اتنے بڑے فوجی جنرل کا قتل، یہ واقعی ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ اس نے بین الاقوامی قوانین پر بہت بڑے سوال کھڑے کر دیے۔ جی بالکل، اور اس کے بعد تو جیسے دنیا میں ایک طوفان آ گیا۔ ایران میں تو ظاہر بہت غم و غصہ تھا، بدلہ لینے کا اعلان ہوا، اور پھر ایران نے جوابی کارروائی کی۔ آپریشن شہید سلیمانی، عراق میں امریکی فوجی اڈوں پر درجنوں بیلسٹک میزائل داغے۔ کہا جاتا ہے کہ دوسری عالمی جنگ کے بعد یہ پہلا موقع تھا کہ کسی ملک نے کھلے عام امریکی فوج کو یوں نشانہ بنایا ہو۔ مجھے یاد ہے وہ دن، ہر طرف ایک خوف کا ماحول تھا۔ ٹی وی، سوشل میڈیا، لوگ آپس میں بس یہی پوچھ رہے تھے، کیا یہ تیسری عالمی جنگ شروع ہونے والی ہے؟ کیا امریکہ اور ایران میں اب جنگ ہو کر رہے گی؟ وہ کچھ دن وہ واقعی بہت ہی تناؤ والے تھے۔ بالکل، وہ ڈر بالکل حقیقی تھا۔ اب ذرا یہاں رک کر سوچیں، اور یہ ایک اہم تجزیاتی نقطہ ہے۔ اگر قاسم سلیمانی آج زندہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ کیا شام میں اسد حکومت آج اتنی کمزور ہوتی جتنی نظر آتی ہے؟ شاید نہیں۔ اور شاید ایران کا وہ جو ایکسس آف ریزسٹنس والا نیٹ ورک ہے، وہ زیادہ متحد اور زیادہ طاقتور محسوس کرتا خود کو۔ ہو سکتا ہے امریکہ اور اسرائیل بھی ایران پر دباؤ ڈالنے یا وہاں حکومت بدلنے کے بارے میں اتنے پرا اعتماد نہ ہوتے جتنے سلیمانی کی موت کے بعد نظر آئے۔ یہ ممکن ہے، بہت ممکن ہے۔ سلیمانی صرف ایک فوجی کمانڈر نہیں تھے، وہ ایران کی پوری علاقائی حکمت عملی کا چہرہ تھے، دماغ تھے۔ ان کو ہٹا کر امریکہ نے صرف ایک شخص کو نہیں بلکہ ایران کی اس پوری سوچ، اس رسائی کو نشانہ بنایا تھا۔ لیکن پھر وہی سوال ذہن میں آتا ہے، کیا وہ سوچ، وہ حکمت عملی، کیا وہ واقعی ختم ہو گئی ہے، یا پھر اس حملے نے اسے اور زیادہ پختہ کر دیا، یا شاید کوئی نئی شکل دے دی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، اور اس کا جواب شاید ہمیں آنے والے وقت میں ہی ملے گا۔ مڈل ایسٹ میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، شاید وہ بتائیں گی کہ اس ایک واقعے کا کتنا گہرا اور کتنا لمبا اثر رہا ہے۔ اس تحقیقات میں ہماری مدد کی حیدر حسن نے۔ آپ سن رہے تھے وائس آف اردو کا پروگرام۔ خدا حافظ۔